शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, पेज 50 आपकी किताब का, अस्सलामुअलैकुम, पेज 53 आपकी बुक का है और स्क्रीनशॉट आपके सामने है। आज मैं ये नक्शे बानवान दर पीश रफ्ते फरहंगीय जामिए इस्लामी, ये वाला आज आपको सबक शुरू करवाना है। ये ज़रा मुश्किल है, आप बहुत ध्यान से इसको सुने। नक्श के मानी होता है किरदार, बानो खातून को कहते हैं, बानवान उसकी जमा है। दार के मानी में, पीशरफ्त तरक्की, फरहंगी कहते हैं सकाफती, जामिया मुआशरा, इस्लामी इस्लामी। अब आपको पता है कि इस ये जो दूसरी तरफ से हमने उल्टी तरफ से ये तर्जुमा करना है, इस्लामी मुआशरे की सकाफती तरक्की में औरतों का किरदार। नक्शे बानवान दर पीछ रफ्ते फरंगी जामिया इस्लामी। अगर आप उल्टी साइड से शुरू करें तो बिल्कुल तर्जुमा आपका सही होगा, जामिया इस्लामी यानी इस्लामी मुआशरा, फरहंगी सकाफती पीशरफ तरक्की यानी इस्लामी मुआशरे की सकाफती तरक्की में बानवान औरतों का नक्श किरदार। इन हकीकत गैर काबिल इनकार, ये हकीकत ना काबिल इनकार है कि पीशरफ्ते फरहंगी मुसलमानों मिल्लत है ये जहनरा हैरान सौखती बोल कि पीशरफ्त तरक्की फरहंगी सकाफती मुसलमानान मुसलमानों की मिल्लत है ये जहनरा, मिल्लत कौम को कहते हैं, हाल अगजी तो जमा बन जाती है, दुनिया की कौमों को हैरान साख्ते बोध हैरान कर दिया था। ये हकीकत ना काबिल इनकार है कि पीशरफ्ते फरहंगी सकाफती तरक्की मुसलमानान मुसलमानों की सकाफती तरक्की ने मिल्लत है ये जहनरा दुनिया की कौमों को हैरान साख्ते बोध हैरान कर दिया था। वह बानवान नीज दरन शही को सहीम बूदन, बानवान खवातीन औरतें, दर अन दर के मानी में, अन उसमें, शरीक शरीक, सहीम के मानी हिस्सादार, बूद के मानी बूद, एक हो बूद हो खाली तो था यानी एक के लिए, और बूदंद है तो ज्यादा के लिए। तो ये खवातीन चूंकि ज्यादा के मानों में इस्तेमाल हुई हैं और खवातीन भी उसमें शरीक और हिस्सादार थी। हीच शोभा आई अज जिंदगी ये इज्तमाई न बूद के दर उन जनाने मुसलमानान दूशा दूशे मर्दान सहमे सरशारी न बुरदे बौशंद। हीच कोई शोभा ये आई कोई एक शोभा अज जिंदगी जिंदगी इज्तमाई यानी मुआशरती जिंदगी का कोई एक शोभा नबूद नहीं था कि दर ऑन दर के मानी में ऑन उसमें जनाने मुसलमान मुसलमान खवातीन ने दूशा दूशे मर्दान दूशा दूश दूश कहते हैं कंधे को यानी यहाँ आएगा शाना बशाना मर्दान मर्दों के शाना बशाना सहमे सरशारी ना बुरदे बौशन कि उन्होंने सहम के मानी हिस्सा और यानी उन्होंने बढ़ चढ़कर सरशारी मानी बढ़ चढ़कर हिस्सा ना लिया हो और मौशरती जिंदगी का कोई एक शोभा ना था कि जिसमें मुसलमान खवातीन ने मर्दों के शाना बशाना बढ़ चढ़कर सहमे सरशारी बढ़ चढ़कर हिस्सा ना बुरदे बौशन ना लिया हो पर जस्ते त्रीन इन बानवान हजर खदीजे बूद बरजस्ते की मानी मुमताज इन बानवान इन बानवान खवातीन इन खवातीन में सबसे ज्यादा मुमताज हजर खदीजे बूद हजर खदीजा थी बरजस्ते थरीन इन बानवान यानी इन खवातीन में सबसे नुमाया
یا سب سے ممتاز حضرت خدیجہ تھی کہ در ایمان آوردن بے رسالت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو در ایمان آوردن ایمان لانے میں بے رسالت رسول اکرم, رسالت رسالت رسول اکرم کی رسالت پر ایمان لانے میں از مردان مردوں سے نیز بھی گوئی گویا کے سبقت ربوت سبقت لے گئیں, وہ ہمیشہ یار و یاور آن حضرت بود اور وہ ہمیشہ مددگار یار و یاور مددگار اور معاون آن حضرت بود, آن حضرت کی مددگار اور معاون تھیں, معاون تھیں. پھر دوبارہ سن لیں, برجستہ ترین ان بانوان ان خواتین میں سب سے زیادہ نمایاں حضرت خدیجہ بود, حضرت خدیجہ تھیں کہ در ایمان آوردن بے رسالت رسول اکرم, جو ایمان لانے میں بے رسالت رسول اکرم, رسول اکرم کی رسالت پر ایمان لانے میں از مردان مردوں سے نیز بھی گوئی گویا کے سبقت ربود سبقت لے گئی, جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے میں مردوں سے بھی گویا کے سبقت لے گئی, وہ ہمیشہ یار و یاور آن حضرت بود اور وہ ہمیشہ یار و یاور مددگار اور معاون آن حضرت بود, آن حضرت کی مددگار اور معاون تھیں. دختر گرامی حضرت فاطمہ نیز از بانوان بزرگ اسلام معصوم شود, دختر بیٹی گرامی محترم بیٹی حضرت فاطمہ علیہ السلام نیز کے معنی بھی آس کے معنی سے بانوان خواتین بزرگ عظیم بڑی اسلام کی عظیم خواتین میں معصوم میشوت شمار ہوتی ہیں. حضرت محترم بیٹی حضرت فاطمہ علیہ السلام بھی اسلام کی بڑی بڑی خواتین میں شمار ہوتی ہیں. ام المومنین حضرت عائشہ بزرگ ترین مفسر و محدث زمان خود بود, ام المومنین حضرت عائشہ بزرگ ترین سب سے بڑی مفسر تفسیر بیان کرنے والی, محدث احادیث بیان کرنے والی, زمان زمانے خود اپنے زمانے کی تھیں, اور ام المومنین حضرت عائشہ اپنے زمانے کی سب سے بڑی تفسیر بیان کرنے والی اور احادیث بیان کرنے والی تھیں. وہ مفسران و محدثان را تربیت نکرد, اور مفسروں اور محدثوں کی تربیت کرتی تھیں. حضرت زینب دختر شیر دل شیر خدا علی کرم اللہ وجہ باشولہ نوائی خود در دربار دمشق ہمائیں رہو بے لڑکے دارا بولتے بود. حضرت زینب علیہ السلام دختر بیٹی شیر دل شیر خدا, یعنی شیر خدا کی شیر دل بیٹی حضرت زینب باشولہ نوائی خود, انہوں نے اپنی پرجوش تقاریر سے در دربار دمشق, در کے معنی میں دربار دمشق کے دربار میں ہمائیں رو سب کو بے لرزے در آوردے بود, سب پر کپ کپی تاری کر دی تھی. حضرت زینب دختر شیر دل شیر یعنی بہادر بیٹی حضرت زینب دختر شیر دل شیر خدا علی کرم اللہ وجہ ہو شیر خدا کی شیر دل بہادر شیر خدا حضرت علی کی بہادر بیٹی حضرت زینب نے اپنی پرجوش تقاریر سے دمشق کے دربار میں سب پر لرزہ طاری کر دیا تھا. یہ چونکہ ذرا مشکل سبق ہے اس لیے یہ دو پیراگراف میں نے آج پڑھائے ہیں, انہیں آپ اچھی طرح سے ریوائز کر لیں کیونکہ بہت سارے سوالات جو ہیں سوالات اور ایم سی کیوز میں بھی اس کہانی میں سے بہت آتا ہے,
तो आप अच्छी तरह से ये तमाम जो चीजें हैं इन्हें याद भी कर लें, इसका तर्जुमा भी, और वैसे भी आपको ये याद होनी चाहिए जो जो के जो हजरत आयशा, हजरत यानी क्या क्या मुकाम है इन तमाम खवातीन का, हजरत खदीजा जो है वो किस तरीके से नबी पाक सबसे मुमताज खातून है और नबी पाक पर ईमान लाने वाली पहली खातून है। फिर उसके बाद हजरत आयशा का क्या मुकाम है, बीबी ज़ैनब अलैहि सलाम का जो मुकाम है जिस तरह से उन्होंने इसमें बयान किया, तो इसमें से एमसीक्यूज़ में भी कोई भी सवाल आ सकता है। तो आज का ये लेसन जो है वो आपका ख़त्म हुआ। अब इंशाल्लाह मैं अगली क्लास में आपको बाकी इसका हिस्सा पढ़ाऊँगी। वेलकम आज दैट